नाजरीन आदाब। लीजिए दोस्तों, इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हुई। आप ही के चहीते और क़ानूनी मशवरों से लबरेज प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में मैं एतमाद एक बार फिर आप तमाम का दिल की गहराइयों से खैर मक़दम करता हूं। दोस्तों, लीगल पॉइंट्स लाइव, जैसा कि आप तमाम लोग वाकिफ़ हैं, इस प्रोग्राम में हर हफ्ते हम कानून पर या उससे जुड़े किसी उन्वान पर गुफ्तगू करते आ रहे हैं, जिसका मकसद ये है कि आपको अपने हुकूक़ से वाकिफ़ करवाया जाए। तो आइए नाजरीन, जानते हैं आज का उन्वान। आज हम जिस उन्वान पर गुफ्तगू करेंगे उससे पहले ये बताता चलूँ कि हिंदुस्तान में दो किस्म के क़वानीन नाफिज़ हैं। एक जिनको पॉजिटिव लॉ कहा जाता है, जो मैन मेड लॉ होते हैं, यानी पार्लियामेंट और स्टेट असम्बलीज़ में जो क़वानीन बनाए जाते हैं उनको पॉजिटिव लॉज कहा जाता है। इसके अलावा हिंदुस्तान में जो और एक क़ानून नाफिज़ है उसको डिवाइन लॉज भी कहा जाता है। डिवाइन लॉज इन क़वानीन को कहा जाता है उमूमन खुदाई क़ानून है, जिस मिसाल के तौर पर हिंदू पर्सनल लॉज होते हैं, मुस्लिम पर्सनल लॉज होते हैं, पारसी पर्सनल लॉज होते हैं, क्रिश्चियन पर्सनल लॉज होते हैं। ये पर्सनल लॉज जो होते हैं वो शादी, ब्याह, विरासत, तक़सीम या फिर हिबा, इस तरीक़े से चीज़ों से रिलेटेड ये पर्सनल लॉज होते हैं जो खुदाई क़ानून माने जाते हैं। इस किस्म के क़वानीन भी हिंदुस्तान में नाफिज़ है और इसको अदालतें कबूल करती हैं। दोस्तों, आज हम जिस उन्वान पर गुफ्तगू करेंगे वो डिवाइन लॉ से ही लिया गया है, यानी विरासत, वसीयत और हिबा मुस्लिम लॉ के तहत इनके ताल्लुक़ से क्या बताया गया है, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। इस उन्वान से रिलेटेड आपके पास कोई भी सवालात हो तो उम्मीद करता हूँ टेलीविज़न स्क्रीन पर आपको नंबरात नज़र आ रहे होंगे। कोई चीज़ आप जानना चाहते हो या आपका कोई मसला हो इन उन्वानात को लेकर के, आप ज़रूर जल्द से जल्द इस प्रोग्राम में शामिल होइएगा। 11 बजे तक उम्मीद करते हैं रात इस प्रोग्राम को टेलीकास्ट किया जाएगा। हमारे साथ इस उन्वान पर गुफ्तगू करने के लिए, यानी विरासत, वसीयत और हिबा पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में हैदराबाद दक्कन के एक मशहूर मारूफ कानूनदा मौजूद हैं। मैं बात कर रहा हूं मोहम्मद अलाउद्दीन अंसारी एडवोकेट साहब की, जो गुज़िश्ता 35 सालों से क़ानून और माशरे की खिदमत करते आ रहे हैं। साहब का ताल्लुक़ कर्नाटक गुलबर्गा शरीफ से भी है। तो आइए नाज़रीन, आप और हम मिलकर हमारे इस प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में मोहम्मद अलाउद्दीन अंसारी एडवोकेट साहब का हम एक बार फिर से खैर मक़दम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम सलाम। एक बार आप फिर से हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, हमें बेहद खुशी है। शुक्रिया। इन उन्वानात पर हम गुफ्तगू जारी रखेंगे। दोस्तों, इन उन्वानात पर हमने अलग अलग प्रोग्राम्स भी किए थे, बहुत सारे सवालात हमें आए और फिर आप लोगों की तरफ से ये ख्वाहिश भी हुई कि फिर इन टॉपिक्स पर गुफ्तगू की जाए ताकि जो मामलात आप जानना चाहते हैं इस उन्वानात से रिलेटेड उसको फिर से एक बार आपके सामने पेश किया जाए। दोस्तों, प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव को हम आगे बढ़ाते हैं और गुफ्तगू का आगाज़। सबसे पहला सवाल मैं साहब से ये करना चाहूँगा कि विरासत, वसीयत, हिबा, इनकी पहली तारीफ़ हम सुन लेते हैं साहब से कि विरासत की सबसे पहले तारीफ़ आप बताते चले, फिर वसीयत पर भी बताइएगा और फिर हिबा पर भी। विरासत की तारीफ़। मुस्लिम पर्सनल लॉज में सिर्फ चंद क़वानीन रह गए हैं जो हिंदुस्तानी अदलिया में नाफिजुल अमल है। आर्टिकल 225 दस्तूर हिंद के तहत अदालतों को इख्तियार दिया गया है कि तलाक़, खुला, निकाह, विरासत, हिबा, वक्फ, ये चंद क़ानूनों को जो है नाफिज किया जाए अगर मुस्लिम फ़रीक़ैन हैं तो। जैसा कि अभी एतमाद साहब ने सिर्फ 3 शोबों का ज़िक्र किया है। विरासत यानी सक्सेशन। विरासत में अगर कोई शख्स जायदाद, माल, मनखुला व गैर मनखुला, ट्रांसफरेबल या गैर ट्रांसफरेबल जायदाद छोड़कर मर जाता है, इंतकाल कर जाता है, तो उसकी जो जायदाद है उसको मतरूका कहा जाता है। ये मतरूका जायदाद उसके जो हिस्सेदार होते हैं, हक़दार होते हैं शरीयत के लिहाज से, वो हक़दार मुस्तहिक़ होते हैं उसी तरके को जो छोड़ा गया है उसको विरासत कहा जाता है। ये है विरासत जी। और दूसरा है वसीयत। अगर कोई शख्स इंतकाल करने से पहले अपनी ज़िंदगी में एक वसीयत करता है
کہ بچوں کو نصیحتیں ہیں یا جائیداد کا مسئلہ ہے کہ بھئی میں میری مرضی سے فلاں کو غیر یعنی کہ غیر اپنے وارث کو جی کچھ حصہ دینا چاہتا ہے، یا اور کئی مسائل ہیں زندگی میں رشتہ داری کے، وہ تمام کے تعلق سے ایک لیٹر لکھتا ہے وہ اپنے ہوش و حواس میں رہنے تک، تو اس کو کہا جاتا ہے وصیت۔ وہ وصیت زندگی میں تو لکھتا ہے لیکن نافذ العمل اس کے انتقال کے بعد ہوتی ہے، جی اسی لیے اس کی اہمیت ہے، اس کو وصیت کہتے ہیں۔ اور تیسرا آپ نے موضوع چھیڑا ہبہ۔ ہبہ مسلم پرسنل لا میں ہبہ یہ ہے جس کو گفٹ کہا جاتا ہے۔ گفٹ انڈین لا کے لحاظ سے کوئی بھی جائیداد جو 99 روپے کی ویلیو سے زیادہ ہے، 99 روپیز سے زیادہ ہے، وہ رجسٹریبل ہے، لیکن شریعت کے لحاظ سے مسلم پرسنل لا کے لحاظ سے کوئی بھی جائیداد گفٹ کے ذریعے دی سکتی ہے، اس کو کہتے ہیں ہبہ۔ اور یہ پراپرٹی ایکٹ میں بھی اس کی ایک دفعہ موجود ہے، اور مسلمانوں کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ اپنی جائیداد ہبہ کے ذریعے، جو رجسٹریشن کمپلسری نہیں ہے، تو وہ منتقل کر سکتا ہے، کسی کو بھی ہبہ کر سکتا ہے۔ یہ ہے ہبہ یعنی تحفہ۔ جی تو دوستو آپ ملاحظہ فرما رہے تھے وراثت، وصیت اور ہبہ کی تعریف جو شریعت لا میں دی گئی ہے، اور یہ تینوں جو چیزیں ہیں آج بھی وہ ہندوستان میں نافذ العمل ہے۔ عدالت جو ہے ہندوستان کی اس کو مانتے ہوئے چلتی ہے۔ جب کبھی کوئی فریق دو مسلمان ہوتے ہیں اور یہ معاملات اگر بیچ میں آ جاتے ہیں تو ان کو شریعت کے حساب سے ہی سالو کیا جاتا ہے۔ صاحب سے میں جاننا چاہوں گا کہ جب کبھی کوئی شخص انتقال کر جاتا ہے تو اس کی پراپرٹی کس طریقے سے منتقل ہوتی ہے دوسروں پر؟ وہی جیسا کہ میں نے کہا ترکہ ہے، ترکے کی تقسیم کا ایک طریقہ بتایا گیا ہے قرآن و احادیث کی روشنی میں، اسی لحاظ سے وراثت کی تقسیم ہوتی ہے۔ جیسا اگر کوئی شخص کا انتقال ہوتا ہے، اس کی جائیداد ہے، تو اس کی تجہیز و تکفین کا خرچہ، یا اس کی بیماری کے دوران میں جو اخراجات ہوئے، یا اس کے ملازمین کی تنخواہیں دینا ہے گزشتہ 3 مہینے کے، انتقال سے 3 مہینے کے جو خدمت ہوتی ہے، وہ پہلے نکالا جاتا ہے۔ اس کے بعد اس کا لیٹر آف ایڈمنسٹریشن اگر نکالنا ہے، اس کا بھی خرچہ ہوتا ہے، وہ اخراجات نکالنا۔ اس سے کوئی پرسنل ڈیٹس ہوتے ہیں، قرضے ہوتے ہیں، تو قرضے بھی دیے جانا چاہیے۔ اس کے بعد وصیت کا مسئلہ آتا ہے، وصیت اگر وہ کیا ہے یا نہیں، اگر کیا ہے تو کس حد تک کیا ہے، تو کہ شرعاً 1/3 تک ثلث جس کو کہا جاتا ہے، 1/3 جائیداد کے حد تک وہ وصیت کر سکتا ہے جائیداد کے معاملے میں۔ وہ کیا ہے یا اس سے زائد ہے، تو یہ تمام چیزیں دیکھیں۔ وصیت کے بعد وہ جو ترکہ ہوتا ہے اس کے ورثہ میں، حقداروں میں، اس میں بھی 3 کیٹیگریز ہیں۔ یہ قرآن و سنت کے لحاظ سے ہے، جی قرآن نے پورا حصہ دیا گیا ہے، اور وہ ورثہ جن کے حصے مختص ہیں، ڈٹرمنڈ جس کو کہتے ہیں، مختص ہیں، وہ ہے ذوالفرض یعنی کہ شیئررز۔ اس کے بعد دوسری کیٹیگری ہے عصبات، یعنی کہ وہ ریسیڈریز، یعنی کہ ذوالفرض نہیں ہیں، شیئررز نہیں ہیں، ان کے حصے مختص نہیں ہیں، لیکن یہ مختص حصے دیے جانے کے بعد جو بچاوا ہوتا ہے وہ عصبات میں تقسیم ہوتا ہے۔ اگر یہ دینے کے بعد اور بچاوا رہا تو اور ایک ہے ڈسٹنٹ ریلیٹیوز۔ یہ 3 کیٹیگریز میں ہیں، 3 کیٹیگریز میں وہ تمام چیزیں نکالنے کے بعد پہلے یہ تقسیم کیے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو دوستو اس قسم سے کوئی شخص اگر انتقال کر جاتا ہے تو اس کی جائیداد جو ہے وہ اس طریقے سے منتقل دوسروں پر ہو جاتی ہے۔ وصیت کا صاحب نے ذکر کیا تھا کہ وصیت کو بھی دیکھا جاتا ہے۔ وصیت کی اہمیت جیسا صاحب نے ابھی بتائی ہے کہ شیئررز کو پراپرٹی میں حصہ ملنے سے پہلے وصیت کا جو وہاں پر معاملہ ہے اس کو پورا کر لیا جاتا ہے صاحب۔ تو وصیت کی ایک بہت اہم چیز ہے۔ آپ نے گفتگو کے دوران یہ بتایا تھا کہ وصیت کو 1/3 تک ہی کیا جا سکتا ہے، کیا وجہ ہے زیادہ نہیں کیا جا سکتا؟ دیکھیے کلام پاک میں تو یہ مقدار نہیں بتائی گئی 1 ثلث کی، لیکن یہ ایک حدیث شریف ہے، حضرت ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ کر کہتے ہیں کہ ایک لڑکی ہے، ایک شخص کی جائیداد ہے
کیا اس کو وصیت کے ذریعے جائیداد آدھی جائیداد دی جا سکتی ہے؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدھی نہیں، پو نہیں، پوری نہیں، صرف 1/3 تک دی جا سکتی. تو یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے 1/3 کا. 1/3 اس لیے، اور وہ بھی ورثہ کے حق میں نہیں ہے، غیر ورثہ کے. چونکہ ورثہ تو حقدار بن ہی آتے ہیں. کوئی شخص ہمارے پاس وراثت جو شروع ہوتی ہے کسی شخص کے انتقال بعد، اگر اس کی زندگی میں کوئی وارث اس کی جائیداد کا حصہ دار نہیں ہو سکتا. جی جب اس کا انتقال ہوتا ہے تو اس سے مختص ہے، تو وصیت کی ضرورت نہیں ہے. اگر غیر وارث کوئی ہے اس کے حق میں کرنا ہے تو اس میں بھی یہ حد مقرر کی گئی ہے. قرآن میں نہیں ہے بلکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں ایک واقعہ ایسا ہوا اور آپ نے فرمایا کہ صرف 1/3 تک وصیت کے ذریعے غیر وارث کو جائیداد دی جا سکتی ہے. ٹھیک یہ ہے. بنیاد ہے. جی یہ بھی بتاتے چلیں کہ وصیت کرنا کیا لازمی ہے؟ یہ بہت پیارا سوال، اہم سوال اعتماد صاحب نے کیا ہے. کلام پاک میں جو مسلم سورسز، لا سورسز کا اہم یعنی کہ بنیاد ہے، چونکہ قرآن و سنت ہی بنیاد ہے بے شک. ورنہ اور کچھ نہیں. تو اللہ رب العزت نے کلام پاک میں وصیت کے تعلق سے بار بار ہدایت دے رہے ہیں، اور یہاں تک کہا گیا ہے کہ روزانہ وصیت کرو، چونکہ انتقال کبھی بھی ہو سکتا ہے. اسی لیے وصیت کی بہت بڑی اہمیت ہے. وصیت سے آگے کے مسائل حل ہو جاتے ہیں. اور وصیت میں یہ بھی خاص بات ہے کہ انتقال کبھی بھی ہو سکتا ہے. وصیت اس لیے کرنا کہ آپ کس کو قرض باقی ہیں، کس کو جائیداد کا حصہ دینا ہے یا نہیں دینا ہے، یا آپ کو کتنے پیسے کس سے آنا ہے، یہ آپ کے ورثہ کو معلوم ہونا. اگر ورثہ کو نہیں معلوم ہے، آپ دنیا کا قرض رکھ کر چلے گئے ہیں. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک میت آئی اور آپ سے کہا گیا کہ نماز جنازہ پڑھیے. تو آپ نے پہلا سوال یہ کیا، کیا اس کا کوئی قرض باقی ہے؟ اگر قرض باقی ہے تو میں نماز جنازہ نہیں پڑھاؤں گا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرض دینا ضروری ہے. اور اگر آپ وصیت کریں، یہ تمام چیزیں لکھ دیے تم، تو کیا ہوگا؟ آپ کے ورثہ وہ قرضے ادا کر دیں گے جی. اور آپ کو نجات ملے گی. یہ ہے اصل اس کا مسئلہ. تو بہرحال وصیت لکھی جانا اس حساب سے بہت ضروری بہت ضروری ہے. صاحب وصیت میں 1/3 سے زیادہ نہیں کیا جا سکتا. اگر کوئی شخص مان لیجئے کسی سے کچھ چاہت رکھتا ہے، محبت رکھتا ہے کسی بھی وجہ سے، اور وہ اپنی تمام جائیداد کسی کو دینا چاہتا ہے، تو پھر کیا کوئی ذریعہ نہیں ہے وصیت کے علاوہ؟ یہ وصیت کے ٹاپک سے ذرا ہٹ گیا مسئلہ، چونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو واضح کر دیا ہے اور حدود مقرر ہے. سنتوں میں اجماع ہے، قیاس ہے، یہی 4 جو سورسز آف لا ہے، اس میں وضاحت ہے کہ ہبہ کی یہ گنجائش ہے. آپ زندگی میں یہ فطری بات ہے، فطری تقاضا ہے ہر انسان کا کہ کسی سے چاہت زیادہ ہوتی ہے، کسی سے کم ہوتی ہے، یا کوئی اور حالات کچھ ایسے ہوتے ہیں. کوئی بچہ غریب ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے، کوئی ناتوان ہوتا ہے. اس لحاظ سے اس کو یہ اختیار دیا گیا ہے ہبہ کا. اگر آپ اپنے اولاد سے ہٹ کر بھی آپ اپنی جائیداد کسی غیر وارث کو یا وقف کرتے ہیں تو بھی کر سکتے ہیں. ایک مسلم شخص مکمل با اختیار ہے کہ وہ جائیداد کا کچھ حصہ یا نصف حصہ یا 1/3 حصہ یا پورا حصہ گفٹ کر دے. ہبہ وصیت اس کے انتقال کے بعد نافذ العمل ہے. جی. لیکن ہبہ کیا ہے؟ ہبہ میں جس وقت یہ کہتا ہے اس وقت جائیداد منتقل ہو جاتی ہے. جائیداد کا انتقال اسی وقت ہو جاتا ہے اور اس میں شرائط ہے. ہبہ زبانی بھی ہو سکتا ہے، ہبہ تحریر بھی ہو سکتا ہے، لیکن تحریر ضروری نہیں ہے. البتہ اس میں 3 شرائط ہے. ایک تو وہ ہبہ کر دیں، اعلان کر دینا کہ بھئی میں فلاں کو یہ جائیداد دے رہا ہوں، وہ اس کو ایکسیپٹ کرنا، دوسرا شخص جس کو دے کہ میں بھی قبول کیا. اور تیسرا اہم چیز ہے قبضہ. جس چیز کا ہبہ کیا گیا اس کا قبضہ بھی اس کو دے دینا چاہیے. تو یہ 3 چیزیں اگر مکمل ہو جاتی ہیں تو یہ ہبہ ہو جاتا ہے ڈکلیریشن. لیکن اس کی موجودگی 2 گواہ موجود ہیں. 2 گواہ کم از کم ہونا.
جی چونکہ رائٹنگ میں نہیں ہے، یہ زبانی ہے. اگر کوئی جھگڑا پیدا بھی ہوا، کل کہیں مقدم ہوا، تو گواہوں کی بنیاد پہ اس کا فیصلہ ہوگا اور وہ جائیداد منتقل ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو دوستو جو وصیت کی جا سکتی ہے اس کے لیے لمیٹیشن رکھا گیا ہے مسلم لا کے تحت کہ 1/3 سے زیادہ آپ وصیت کسی کے حق میں نہیں کر سکتے. ہاں اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس سے زیادہ کوئی چیز آپ دوسروں کو دینا چاہیں تو ہبہ کے توسط سے آپ دے سکتے ہیں، لیکن ہبہ میں پھر شرط یہ ہوگی کہ آپ کو امیڈیٹلی وہ چیز ٹرانسفر کرنی ہوگی. ویراز وصیت میں آپ کے یا پھر وہ شخص کے جس نے وصیت کی ہو اس کے انتقال کے بعد وہ چیز عمل میں آئے گی. میرا اگلا سوال صاحب سے یہ ہوگا کہ وصیت اگر کی جاتی ہے تو کیا اس کو بدلا بھی جا سکتا ہے؟ بدلا بھی جا سکتا ہے تو کب، کیسے، کیا کوئی شرائط ہے؟ ہاں، وصیت جیسا کہ میں نے کہا کہ روزانہ وصیت کی جا سکتی ہے. اگر آپ کچھ چینجز کرنا چاہیں، وہ وصیت کو کینسل کریے، دوسری وصیت لکھیے. آپ کی جب تک ہوش حواس ہے، مختصر یہ بات ہے کہ وصیت بدلی جا سکتی ہے، نئی تحریر کی جا سکتی ہے، پرانے کا تذکرہ کیا جا سکتا ہے. پہلے میں نے وصیت لکھی تھی، اس کو منسوخ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، تو وصیت کو بدلا بھی جا سکتا ہے. پھر صاحب سے میں سوال کرنا چاہوں گا کہ وصیت تحریر میں ہونا ضروری ہے اور اس کا رجسٹریشن لازمی ہے؟ اسلامک لا کے تحت وصیت تحریر میں ضروری نہیں ہے، نہ تو رجسٹریشن ضروری ہے. وصیت تحریر میں اس لیے حکم دیا گیا ہے کہ واقعہ سے کوئی واقف ہو، چونکہ وصیت اس کی زندگی میں عمل نافذ العمل نہیں ہے. جی اس کے انتقال کے بعد کا مسئلہ ہے. وہ کیسا کہے گا کہ میں وصیت نہیں کیا ہے؟ اسی لیے تحریر کے ذریعے ہی معلوم ہوا کہ وصیت ہوئی ہے. اگر سمجھیے انتقال کے وقت بھئی کچھ نصیحتیں کر سکتا ہے وہ، لیکن اس میں بدلنے کا زیادہ یہ ہے چانس ہے جی کہ جس کے سامنے وصیت کی گئی ہو وہ موجود ہو. اگر ایمانداری سے اگر تحریر نہیں بھی کیا ہے، اگر وہ صحت ہوش و حواس اچھے ہوں، چونکہ اس وقت جس کے وصیت کی گئی ہے کوئی اگر خلاف ہے، وہ اس کا فائدہ اٹھا سکتا ہے کہ بابا ہوش میں نہیں تھا، اس سے زبردستی کہا گیا ہے. اسی لیے ہوش و حواس پہ ہی وصیت تحریر کرنا چاہیے. جی تو وصیت کو تحریر کر لیں تو یہ بہتر ہوگا، کیونکہ بعد میں جیسا کہ آج کا جو دور ہے بالکل جو پراشوب دور ہے، اس میں لوگ ایک دوسرے کی بات کو لکھا جو جاتا ہے اس پر بھی لوگ آج کل آبجیکشن کر رہے ہیں. عدالتوں میں اس کا جو ہے ٹیسٹ بھی کیا جا رہا ہے، دستخطوں کا ٹیسٹ کیا جا رہا ہے، ایگزامن ہو رہا ہے. تو ان حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے تحریر کر لینا بہتر ہے، اور اگر ہوا تو اس کو آپ رجسٹرڈ بھی کر لیں تو بہتر ہوگا. ایک کالر ہم سے جڑ گئے ہیں، دیکھتے ہیں کون سا ہے، کیا جاننا چاہتے ہیں. ہلو جی، آپ کا نام اور شہر کا نام بتائیے. جی ہم شوکت بول رہے ہیں پونا سے. جی شوکت صاحب، سوال بتائیے گا. جی ہم کو وکیل صاحب سے یہ جاننے کا تھا جی کہ ہمارے ایک پڑوسی رہتے ہیں جی جی، انہوں اپنے جائیداد کو جو ہے اپنے بیٹوں میں بانٹے. جی بانٹنے کے بعد اب ان کے بچے جو ہے ان کو بہت نافرمان کر رہے. ٹھیک ہے. تو اب ان کے ماں باپ کا یہ خیال ہے جی کہ ان کے بچوں کو جو جائیداد انہوں نے بانٹی تھی جی تو وہ ان سے واپس لینا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کے ماں باپ کو کیا کرنا چاہیے؟ تو خلاصہ ذرا وکیل صاحب سے جواب دے تو مہربانی ہوگی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا شوکت صاحب. ایک اور کالر کو میں شامل کرتا ہوں. ہلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. آپ کا نام اور شہر کا نام بتائیے. میں احمد ہوں کشمیر سے. جی سوال بتائیے. اکثر میں آپ سے بات کرتا رہتا ہوں. جی اگر والد صاحب نے بیٹے کو نکالا ہے باہر، جی تو والد صاحب کا انتقال ہو گیا، جی تو وراثت کے بارے میں کیا ہے؟ اس نے نکالا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. دوستو پروگرام راست چل رہا ہے، 11 بجے تک میں امید کرتا ہوں اس پروگرام کو ٹیلی کاسٹ کیا جائے گا. جلد سے جلد آپ سوالات کرتے ہوئے اس پروگرام میں شامل ہوئیے گا اور لیگل ایکسپرٹ سے ان عنوانات سے ریلیٹڈ آپ اوپینین حاصل کیجیے گا. شوکت صاحب نے پونے سے کال کیا تھا، مہاراشٹر سے. انہوں نے کہا ہے کہ ان کے پڑوس میں ایک شخص رہتے ہیں، انہوں نے اپنی زندگی میں بچوں کو جائیداد تقسیم کر دی. اب وہ بچے جو ہیں وہ نافرمانی کر رہے ہیں، اب یہ کیا کر سکتے ہیں؟ یہ شوکت صاحب، آپ کا سوال مکمل نہیں ہے.
वाज़ेह नहीं है। आया रजिस्ट्रेशन के ज़रिए तकसीम किया गया है, आया हिबा किया गया है, या सेटलमेंट डीड बनाया गया है, वो डॉक्यूमेंट्स क्या है क्या नहीं मालूम। सिर्फ ज़बानी कहा गया है तो वो भी मालूम नहीं है कि गिफ्ट देने का उनका दावा है, नहीं है। सिर्फ कहेंगे कि भाई तुम यहाँ रह जाओ, तो अब वापस लेने कैसा वापस लेंगे? जैसा कि वापस ज़बानी कह दिए थे, ज़बानी ले सकते आप। अगर का कोई तहरीर है, डॉक्यूमेंट है, उनके नाम पे जायदाद ट्रांसफ़र हो गई है, क्योंकि ज़बानी कहने से ट्रांसफ़र नहीं होती, ट्रांसफ़र ही नहीं हुई तो आप लेना आसान है। अगर ट्रांसफ़र हो गई है, रजिस्टर्ड सेल डीड्स है उनके फेवर में, तो आपको एक नया कानून सीनियर सिटीजन्स एक्ट पास हुआ है, उसके ज़रिए अदालत ने, हुकूमत ने ये इख्तियार माँ बाप को दिया है कि वो अपने बच्चों को अगर जायदाद ट्रांसफ़र कर चुके हैं तो फिर वो अदालत में दावा डाल के वो जायदाद को वापस ले सकते हैं। ये अगर राइटिंग में है तो, लेकिन आपने तफसील नहीं बताई। ठीक है, अगर राइटिंग में ना हो तो वापस लेना बहुत आसान होगा। अगर राइटिंग में है तो फिर जैसा साहब ने फरमाया कि अगर वो नाफरमान हो गए हैं बकौल आपके, तो फिर उस कानून के तहत आप मुकदमा करके अपनी जायदाद वापस भी ले सकते हैं। इसके अलावा मेंटेनेंस वगैरह भी आप बच्चों से दावा डाल करके ले सकते हैं। अहमद साहब ने कश्मीर से कॉल किया था। इनका कहना है कि किसी शख्स ने अपने बेटे को अपनी ज़िंदगी में घर से बाहर निकाल दिया या बेदखल कर दिया हो और बाद में वो इंतकाल कर जाता है शख्स, तो अब क्या उसके बेटे का हक़ उसमें क्या वाक़ई में रहेगा या फिर क्या हो सकता है? देखिए, इस सवाल में भी आया दूसरे विरसा ज़िंदा है या नहीं है, ये बात आपने नहीं कही। और रही बात अगर एक ही बेटा था, उसको जो है बेदखल कर दिया गया है, तो लड़के को बेदखल करने से विरासत ख़त्म नहीं होती। ये नस्बी रिश्ता है, वो रिश्ता ख़त्म नहीं होता। और विरासत वो शख्स के इंतकाल के बाद ही शुरू होती है। अगर ज़िंदगी में वो बेदखल किया है तो इंतकाल के बाद वारिस बरकरार रहेगा। वो इसीलिए वाज़ेह सवाल नहीं है कि दीगर विरसा है, उनके कब्ज़े में जायदाद है भी, तो इसका जो हिस्सा है वो हिस्से के लिए ये मुकदमा दाखिल कर सकता है या पार्टीशन सूट फाइल कर सकता है। ये इख्तियार उसको है। बेदखल करने से रिश्ता ख़त्म नहीं होता। जी, जैसा कि अहमद साहब वकील साहब ने बताया है कि अगर दूसरे वर्सा हो या ना हो, इन दोनों हालात में आख़ करने से या बेदखल करने से मुस्लिम लॉ के तहत शख्स बेदखल नहीं होता, उसका प्रॉपर्टी में हिस्सा रहेगा और उसके लिए वो मुकदमा भी कर सकता है। एक और कॉलों को मैं शामिल करता हूँ। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम और शहर का नाम बताइए। जी, मैं मुजफ्फर बात कर रहा हूँ श्रीनगर से। जी मुजफ्फर साहब। जी, हमारा एक मसला था, जो हमारे वालिद साहब थे जी हमको बचपन में गोद लिया हुआ था। ठीक है। तो उनकी जो विरासत थी, उन्होंने अपने जो उनकी बहनें थी उनमें तकसीम कर ली थी। जी। जो अब उनकी जो विरासत बची हुई थी वो सारी मेरे वालिद साहब के नाम पे थी। पर वालिद वो गुजर गए अचानक से। ठीक है। जो गोद लिया हुआ था हमको, हमने पूरा डॉक्यूमेंट जो है, पासपोर्ट, सारा कुछ उन्हीं के नाम पे है। जी। हर कोई डॉक्यूमेंट, स्कूल, हर कोई चीज उन्हीं के नाम पे है। बट जो हमारी पूछताछ हैं, हमने उनको हिसाब बाज़ाब्ता दे दिया है, उस पर बाज़ाब्ता डील हो चुकी है, डीड बनी हुई है, बट वो अभी फिर से क्लेम कर रहे हैं कि हमको फिर से चाहिए। कौन? जो जिसको गोद लिया था वो क्लेम कर रहे हैं? नहीं, जो गोद लिया हमको उसी जगह पर बैठे हुए, जो प्रॉपर्टी है अभी उसी के अंदर है, पोजीशन उसी के अंदर है। ठीक है। जी। बट जो पूफिया हैं, जो उनकी जो वालिद साहब ने उनकी बहनें जो हैं, जी अब जी फिर से वो उसके लिए फिर से क्लेम कर रही हैं कि हमको फिर से चाहिए। ठीक है। जो जिसको गोद लिया गया था उनके नाम पर ये प्रॉपर्टी किस तरीके से तकसीम की गई, ट्रांसफ़र की गई? किस तरीके से ट्रांसफ़र हुआ था ये प्रॉपर्टी का? हाँ, ये उनके जो वालिद साहब जिनको गोद लिया हुआ था, जी जी, उनके नाम पे ही है। जो मेरे बाप है, डैडी हैं, उन्हीं के नाम पे है प्रॉपर्टी। ठीक है। ठीक है, हो चुका है उनके। हमको इस बारे में मुझे कंफर्म करा था, इस बारे में क्या रहेगा। ठीक है। जिसको गोद लिया गया था उनके नाम पर कोई चीज़ मुंतकिल नहीं हुई? उनके नाम पर कोई चीज़ मुंतकिल नहीं हुई। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। सब यहाँ पर जैसा मसला है कि किसी को एक शख्स ने गोद लिया था, अब जिसको गोद लिया था वो शख्स का इंतकाल, वालिद का इंतकाल हो गया जिसने गोद लिया था, और जो लड़का है वो प्रॉपर्टी पर ही रहता है। जो शख्स इंतकाल कर गए हैं उनकी बहनें इसमें हिस्सा पूछ रही है, क्या मसला इसमें हल हो सकता है? अडॉप्टेड सन है ये। जी। मुदबन्ना
बच्चा वारिस नहीं हो सकता, पहली बात वाज़ेह है। अगर वो जिस शख्स का इंतकाल हुआ उसकी बहनें ज़िंदा हैं तो बहनें उसकी वारिस हो सकती हैं और बहनों के दरमियान वो जायदाद तकसीम हो सकती है, लेकिन जो अडॉप्टेड सन है वो किसी भी किस्म का हकदार नहीं है। ठीक है। अगर इस किस्म से मामलात होते रहें साहब, तो जो भी बच्चे को गोद लिया जा रहा है या बच्ची को गोद लिया जा रहा है, अब जैसा आपने फरमा दिया कि अडॉप्टेड चाइल्ड को तो कोई वो हासिल नहीं कर सकता इनहेरिटेंस में, तो क्या करना चाहिए वालिदैन को उनके इंतकाल से पहले जिसको भी गोद लिया जाता है, क्या किया जा सकता है? उसमें मैं ज़रूर गुफ्तगू करूँगा, उससे पहले कॉलर को शामिल कर लूँ। हेलो जी, आपका नाम और शहर का नाम बताइए। आपका नाम और शहर का नाम बताइए, टेलीविज़न की आवाज़ को बंद कर दीजिए। हेलो जी, आपका नाम? गुलाम रसूल जी, सवाल बताइए। जी, मेरा मसला ये है कि जी, कि हम 2 भाई और 4 बहनें हैं, ठीक है, तो और एक माँ है। ठीक है, विरासत को हिस्से करने किसको कितना हिस्सा मिलेगा? ठीक है। आपके वालिद साहब का इंतकाल हो गया है? हाँ, कब हुआ है? तकरीबन 12 साल पहले। ठीक है, 12 साल पहले, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल किया। 1900। जी जी जी, बहुत शुक्रिया। मैं अर्ज़ करता हूँ सवाल साहब से, उससे पहले मैंने सवाल साहब से ये कहा था कि अडॉप्टेड चाइल्ड या किसी को भी कोई शख्स अडॉप्ट कर लेता है, स्पेशली मुस्लिम लॉ में, क्योंकि हिंदू लॉ में तो वो वारिस बन जाता है अगर प्रॉपर प्रोसीजर से उसको अडॉप्ट किया गया हो। मुस्लिम लॉ में अडॉप्टेड चाइल्ड किया गया हो, चाइल्ड लड़का हो या लड़की हो, और उन हालात में जिसने बच्चे को या बच्ची को गोद लिया हो, उनकी क्या ज़िम्मेदारी है, किस तरीके से वो प्रॉपर्टी को बच्चे के नाम पे या बच्ची के नाम पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं? देखिए, अफसोस की बात यह है कि मुसलमान ख़ुद अपने क़ानून से वाकिफ़ नहीं है, इसलिए मुसलमान पहले अपने क़वानीन से वाकिफ़ होना चाहिए। ये नई नादानी है। देखिए, अगर वो साहब वाकिफ़ होते तो अपनी हयात में, अपनी ज़िंदगी में जिस बच्चे को उन्होंने पाला है, पोसा है, ज़ाहिर है मोहब्बत होती है, वो कुछ ना कुछ उसके नाम पर देते। अगर इस बात से वाकिफ़ होते कि इंतकाल के बाद ये वारिस नहीं हो सकता, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। अगर ज़िंदगी में वो जायदाद का कुछ हिस्सा या निसफ हिस्सा वो बच्चों को दे सकते थे, गिफ्ट के ज़रिए हिबा कर सकते थे या रजिस्ट्री कर सकते थे, किसी भी तरह से उसके हक़ में एक डॉक्यूमेंट लिख सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं लिखा। ज़िंदगी में कुछ भी कर सकते हैं। जी, तो जो नाज़रीन इस चीज़ को ज़रूर समझना है, अगर किसी को आपने, जो भी नाज़रीन हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, अगर वो किसी को गोद लिए हों तो वो इस बच्चे के हक़ में या वसीयत 1/3 लिमिटेशन कर सकते हैं, या फिर अगर मुकम्मल जायदाद देना चाहते हैं तो हिबा कर लें, और बेहतर होगा गिफ्ट करके। 1/3 वसीयत है वो। जी, गिफ्ट तो कुछ भी कर सकते। जी, 1/3 भी दूसरे विरसा वारिस के हक़ में करे तो फिर दूसरे विरसा मंजूर देना। अगर शिया क़ानून है तो वहाँ मुख्तलिफ बात है। 1/3 तक वो किसी को भी वारिस के, जैसा आपने फरमाया कि जो बच्चा अडॉप्टेड है वो तो वारिस नहीं है, उसके हक़ में 1/3 वसीयत की जा सकती है। वही दे सकते। जी जी, तो वसीयत की जा सकती है, या फिर हिबा करके ज़रूर रखें अगर किसी बच्चे को आपने गोद लिया हो, या बच्चा या बच्ची हो, वरना इंतकाल खुदा न खास्ता आपका हो जाए तो फिर इंतकाल तो होना ही है, जब कभी हो जाए तो फिर उसके बाद हो सकता है आपके दूसरे वर्सा उस बच्चा या बच्ची को कुछ भी देने से इनकार कर दें, जैसे इस मसले में हुआ है। गुलाम रसूल साहब ने हमें कॉल किया था, इनके 2 भाई 4 बहनें हैं, माँ भी ज़िंदा है, वालिद साहब का इंतकाल हो गया है। अब वालिद साहब की जो प्रॉपर्टी है उसको इनमें कैसे तकसीम किया जा सकता है? 2 भाई हैं जी, 4 बहनें हैं, माँ भी है। माँ का 1/6 हिस्सा निकालना जी, जो भी जायदाद है, क्योंकि भाई बहनें हैं, औलाद नहीं है। औलाद इनके वालिद साहब का इंतकाल हो वालिद गया साहब है। कहाँ, तो भाई जी, भाई बहनें हैं, औलाद है। जी। 1/6 हिस्सा माँ का होता है। 1/8 शायद माँ नहीं, का। बेवा जी, रहे तो ठीक है, बेवा। जी माँ वो तो अब इसकी इंतकाल किसका हुआ? जी बाप का हुआ। जी, वालिद साहब का। हाँ, वहाँ तो 1/8 बेवा का है, ठीक है, औलाद नहीं है यहाँ पे। जी, है औलाद तो फिर फ़र्क पड़ता। औलाद है तो फिर 1/8 होगा, अगर औलाद नहीं है 1/4 हो। 1/4 होगा। ये डिफरेंस उसमें है।
ٹھیک اب یہاں پر یہ بیوہ ہے، مت کیجیے، بیوہ کہیے، جی، ایک بیوہ ہے اور دو بیٹے ہیں اور بیٹے ہیں، دو بیٹیاں ہیں، 4 بیٹیاں ہیں. ہاں. تو یہ بیوہ کو جو ہے 1/8 جائے گا، اور جو باقی بچے گا 2 بیٹے 4 بیٹیاں، جی 2 بیٹے 4 بیٹیاں، تو اس کے جو ہے 8 حصے ہوں گے. ٹھیک ہے. 8 لڑکوں کو 2 حصے جائیں گے، لڑکیوں کو 1 حصہ جائے گا. یہ حساب کتاب ہے. ٹھیک ہے. 2 آنے حصہ ماں کا یعنی کہ بیوہ کا، اور بیٹوں کا ڈبل آتا، اور جی. اس کا نصف جو ہے لڑکیوں کو جاتا. ٹھیک ہے. غلام رسول صاحب جیسے صاحب نے فرمایا کہ سب سے پہلے پراپرٹی میں سے 1/8 حصہ ماں کو دے دیجئے گا، وہ بیوہ ہے، اور اس کے بعد 8 حصے اس پراپرٹی کے کیجئے گا. مثال کے طور پہ 1 لاکھ روپے کی اگر پراپرٹی ہے تو 1 لاکھ روپے کو 8 حصوں میں تقسیم کر لیں. 2 حصے لڑکوں کو جائیں گے، 1 حصہ لڑکیوں کو جائے گا. برابر صاحب سے. دوستو آج ہم گفتگو کر رہے ہیں وراثت، وصیت اور ہبہ پر. اس عنوانات سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ کے پاس سوالات ہوں تو جلد سے جلد اس پروگرام میں شامل ہوگا. امید کرتا ہوں ٹیلی ویژن اسکرین پر آپ کو فون نمبرات نظر آ رہے ہوں گے. ایک کالر اگر ہو تو شامل کر لیں. ہلو، غالباً کال ڈراپ ہو گئی ہے. دوستو جیسا کہ میں نے عرض کیا، وراثت، وصیت اور ہبہ پر گفتگو جاری رہے گی، کیونکہ وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا. جو ناظرین ہم سے ابھی جڑے ہیں وہ اپنے سوالات تیار رکھیے گا. ہم حاضر ہوتے ہیں اس چھوٹے سے بریک کے بعد. اقلیتی امور کا جسے وزیر بنایا وہ کہتے ہیں کہ مسلمان اقلیت میں نہیں. بھارتیہ جنتا پارٹی مانتی ہے کہ مسلمان اقلیت. تو پھر اقلیتی امور کے وزیر اس طرح کا بیان کیوں دیتے ہیں؟ ان کا کہنے کا مقصد الگ. آپ کی پارٹی میں بھی کئی لالچی تھے، اس کا مطلب لالچی دنیا میں کہاں نہیں ہوتے ہیں بھائی. پروپیگنڈا مشنری تھا، وہ بڑا اسٹرانگ تھا اور اس نے دل کو تاڑ بنایا. اوپر سے لے کے نیچے تک ڈویژن ہو چکا ہے، ان کے خلاف ڈسکریمنیشن ہو رہا ہے، ان کے خلاف غصہ اور نفرت چاروں طرف پھیلا ہوا ہے. اردو کو آج بھی بہت ہی پیار سے دیکھا جاتا ہے، اردو سے لوگ محبت کرتے ہیں، اردو کے لوگ آج بھی احترام کرتے ہیں. کون غیر مسلم ایسا ہے جو اسے چھوڑ کے، کون سا منسٹر ایسا ہے جو ان اداروں کو چھوڑ کے اپنے پاٹھشالاؤں میں بھیجتا ہو لوگوں. جب بھی میرا مقابلہ ہوا ہے میں نے اس بات کی کوشش کی ہے کہ ایسے عناصر انڈیا اسلامی کلچر سینٹر میں نہ آ پائیں جو اس کو سیاسی اڈہ بنانے کی کوشش کریں. ان کا جو ابھی ایجنڈا ہے وہ اسکولوں کے نظام میں اردو تعلیم کی شمولیت کا ہے. سیاسی قائد، مذہبی پیشوا یا ہو ادیب و دانشور، سبھی کا ہوگا سوالات سے محاصرہ. خاص ملاقات دیکھیے ہمارے ساتھ خاص ملاقات ہر اتوار رات 9:30 بجے اور جمعہ دوپہر 2 بجے صرف منصف ٹی وی. ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ تمام کا پروگرام لیگل پوائنٹس لائف میں خیر مقدم ہے. میں ہوں اعتماد، آپ کا میزبان. آج ہم گفتگو کر رہے ہیں وراثت، وصیت اور ہبہ پر. اس عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں محمد علاء الدین انصاری سینئر ایڈوکیٹ صاحب موجود ہیں، جو آپ کے سوالات کے بھی جوابات دے رہے ہیں. لگاتار ہمیں کالز بھی وصول ہو رہے ہیں. دوستو جلد سے جلد 11 بجے تک اس پروگرام کو ہم ٹیلی کاسٹ کریں گے. جلد سے جلد آپ اپنے سوالات ہم تک پہنچا دیجیے گا. آج ہم جیسے تینوں چیزوں پر گفتگو کر رہے ہیں. میں ہبہ پر صاحب سے گفتگو کرنا چاہوں گا کہ گفٹ جو ٹرانسفر آف پراپرٹی ایکٹ کے تحت کیا جاتا ہے اور ہبہ جو مسلم لا کے تحت ہوتا ہے، کیا فرق ہوتا ہے عموماً اس دونوں چیزوں میں؟ صاحب سے میں درخواست کروں گا اس پر روشنی ڈالیں. ٹی پی ایکٹ کے تحت گفٹ جو عموماً ہوتا ہے اس کو رجسٹریشن فیس یا سیل ڈیڈ ہوتی، رجسٹریشن فیس کم ہوتی گفٹ میں. جی، جیسا اس میں 11% ہے تو یہ 6% ہوگی. لیکن یہی ٹی پی ایکٹ میں جو ہبہ کا ہے سیکشن 123 ہے جی، اس کے تحت اگر ہبہ کرتے ہیں آپ تو ایک تو رجسٹری ضروری نہیں ہے، فیس بچ گئی. جی، یہ اور بات ہے کہ ہم اس کو استعمال نہیں کر رہے ہیں کیونکہ ہم لوگ غافل بہت ہے، چونکہ حکومت ہی اس بات کی اجازت دے چکی ہے جی جی کہ آپ اپنی پراپرٹی ہبہ کے ذریعے تقسیم کر سکتے ہیں. ہاں یہ خوف ہوتا ہے کہ بھئی زبانی ہبہ کیسا، ہبہ بھی زبانی، تو اس کے لیے ایک ترکیب یہ ہے
जी کہ میں ترکیب ہبا پر کو بات ایک کروں گا, ایک کالر کو شامل کر لوں. ہلو. ہیلو جی وعلیکم السلام, آپ کا نام اور شہر کا نام؟ جی میں عرفان بول رہا ہوں آندھرا سے. جی سوال بتائیے. جی میرے ایک پڑوسی نے جی وصیت کر دی تھی مرنے کے پہلے کہ جو جائیداد ان کی ہے جی ان کی بیوی کے ہے اور ان کے اڈاپٹڈ سن کے لیے جی دی ہے. ٹھیک ہے. تو کیا وہ کہاں تک امپورٹینس اس کی ہے؟ ٹھیک ہے, جو وصیت جو کی گئی ہے اس کو کتنا کتنا دیا ہے یہ بتا سکتے ہیں؟ دونوں کا آدھا آدھا کر دیا تھا. آدھا آدھا کر دیے. ٹھیک ہے. وہ ایک ہی لڑکا ہے اڈاپٹڈ اور ان کا ایک لڑکا ہے اڈاپٹڈ, ان کا بھی کوئی بھی بچے نہیں. ٹھیک ہے. جو صاحب کا انتقال ہوا ان کے والدین زندہ ہیں؟ نہیں کوئی بھی نہیں ہے, صرف بیوی اور ان کے دوسرے بھائی وغیرہ ہے. ٹھیک ہے. وہ جو انتقال ہوا ہے ان کے بھائی وغیرہ ہیں, بھائی بہن؟ بھائی ایک ہے. ٹھیک ہے. وہ کچھ عمل دخل کر رہے ہیں اس معاملے میں؟ نہیں فی الحال تو نہیں ہے. فی الحال تو نہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. ہلو, آپ کا نام اور شہر کا نام بتائیے. جی عدنان قریشی قصاب پورہ دلی سے. جی صاحب سوال بتائیے گا. جی ہمارے دادا کی جگہ ہے جی اور انہوں نے اپنی بہنوں کو جگہ دی تھی. ٹھیک ہے. وہ ہمارے مطلب گھر میں ہی ہے, جو ہمارے مطلب دادا وادہ رہتے ہیں ان کی برابر میں جگہ ہے. جی وہ گھر کے فیصلے نہیں ہو رہا ہے, مطلب آپ بتا سکتے ہیں کہ ان کا فیصلے کیسا ہو, آپ کے ان کو اس ٹائم دے سکتے ہیں یا نہیں؟ آپ کے دادا جان ابھی ہیں؟ جی ان کو انتقال فرمایا. کب انتقال ہوا ہے ان کا؟ جب تو ہم ہوئے بھی نہیں تھے, 20-22 سال ہو گئے. ٹھیک ہے. آپ کے والد کو کتنے بھائی بہنیں ہیں؟ کیا والد کے بھائی تو 4 ہیں جی اور بہنیں بھی 4 ہیں. ٹھیک ہے. یہ جو آپ کے مکان میں اور جو بہنیں ہیں یہ آپ کے دادا کی بہنیں رہتی ہیں؟ دادا کی بہنوں کا بھی انتقال ہوگا, ان کے بچے ہیں, ان کے بچے رہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. کسی قسم کے ہسبینڈ کا مطلب ہمارا جو ٹھیک ہے ٹھیک پھپھد ہے جی ان کا بھی انتقال ہو گیا. ٹھیک, تو وہ نکل نہیں رہے ہیں؟ ہاں وہ نکل نہیں رہا ہے. وہ مطلب ان کو حق دینا جائز ہے یا ناجائز ہے, مطلب غلط ہے؟ آپ دینا چاہتے ہیں یا نہیں دینا چاہتے؟ جی ہم تو دینا چاہتے ہیں, لیکن پھر بھی مطلب حاصل کرنا ہے کہ اس بات کو جاننا چاہتے ہیں کہ دے سکتے ہیں نہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. ایک اور کالر کو میں شامل کرتا ہوں. ہلو. ہلو سر. جی آپ کا نام اور شہر کا نام بتائیے. ہلو سر, میں ڈسٹرکٹ اننت ناگ سے سر بول رہا ہوں. جی نام بتائیے. ہاں میرا نام عبدالسلام بٹ ہے. جی میرا چاچا جو ہے اس نے شادی نہیں کی. ٹھیک ہے. ہاں پھر اس نے اپنی ہی بہن سے ایک لڑکا لایا گھر پر اور اسی کو پالا. ٹھیک ہے. اور پھر اپنی ساری جائیداد جو ہے وہ اسی کے نام پر ڈگری دی. ٹھیک ہے. کیا وہ دے سکتا ہے؟ ٹھیک ہے. آبجیکشن کس کو ہے؟ ہیلو سر. کسی نے آبجیکشن کیا ہے ان کے نام پر کرنے کے بعد؟ نہیں ہم نے آبجیکشن کچھ نہیں کیا. ٹھیک ہے. آپ کے جو چچا ہیں, ہاں چچا کو ملا کر کے اور کتنے بھائی بہنیں ہیں آپ کے؟ چچا کو ملا کر 2 بھائی تھے, وہ دونوں ڈیتھ ہو گئی, ان کے بچے ہیں. ٹھیک ہے. یہ اڈاپٹیڈ چائلڈ جو ہے وہ شادی شدہ ہے؟ ہاں وہ بھی شادی شدہ ہے, اس کو بھی شادی اس نے کی. ٹھیک ہے. تمام جائیداد ان کے نام پر کر دی گئی ہے؟ ہاں سارا اس نے ان کے نام, منقول و غیر منقول ڈگری میں دے دیا. ڈگری کیا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. ایک اور کالر کو میں شامل کرتا ہوں. ہلو. جی آپ کا نام اور شہر کا نام بتائیے. ہلو. ساگر بول رہے ہیں. جی کہاں سے بول رہے ہیں؟ دھنباد جھارکھنڈ. جھارکھنڈ سے. جی سوال بتائیے. سوال یہ ہے کہ ماں کا نام سے زمین ہے جی, تو بیٹی کو کتنا حصہ ملے گا؟ ٹھیک ہے. کتنے لڑکے اور لڑکی ہیں ساتھ میں؟ 5 لڑکی ہے, 3 ہے. کتنے, پھر سے ایک بار دوہرائیں. 5 لڑکا ہے 3 لڑکی ہے. 5 لڑکا اور 3 لڑکیاں ہیں. ہاں ٹھیک ہے. ماں کی جائیداد ہے. ماں ابھی ہیں دنیا میں؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. صاحب عرفان صاحب نے ہمیں کال کیا ہے, سیریل وائز ہم سوالات لے لیں گے. آندھرا پردیش سے انہوں نے کار کیا ہے, پڑوسی ان کے ہیں, انہوں نے شادی کی تھی, بچے نہیں ہوئے تو ایڈاپٹ کیا تھا چائلڈ کو, اور ان کی جو پراپرٹی ہے انتقال کرنے سے پہلے انہوں نے وصیت لکھی تھی, اور ایکولی بیوی اور ایڈاپٹڈ چائلڈ کے نام پہ وصیت کر دی گئی. اس میں وصیت
जो की गई है सिर्फ 1/3 तक वो काबिल अमल है, नाफिज हो सकती है, यानी कि जो गैर वारिस को जो दी गई जी अडॉप्टेड सन को बकाया बीवी को मिलेगा। मसला आसान है, क्योंकि ये अगर ज़्यादा करें हैं तो ज़्यादा नहीं होगा बल्कि उस हद तक बातिल होगी, 1/3 तक वो काबिल अमल होगी। जी जी। जैसा वसीयत का जैसा साहब ने फरमाया कि बीवी और अडॉप्टेड चाइल्ड के उसमें आधा आधा कर दिया गया है, होना तो ये चाहिए था, हिबा होना चाहिए था, आधा आधा करते। लेकिन जैसा आपने फरमाया कि ऑब्जेक्शन तो नहीं है, खुदा न खास्ता कोई ऑब्जेक्शन होता है तो फिर जैसा साहब ने बताया कि 1/3 तक तो गैर वारिस यानी अडॉप्टेड चाइल्ड को मिल जाएगा और बकाया जो बचेगा वो बीवी को मिलेगा। हाँ, अगर जो इंतकाल कर गया है उसके भाई बहनें कुछ ऑब्जेक्शन करते हैं तो ज़रूर इसमें कुछ नुकात उनके फेवर में निकल सकते हैं। कुरैशी साहब ने दिल्ली से कॉल किया था, दादा की प्रॉपर्टी है, दादा के बहनों को उनकी ज़िंदगी में उन्होंने एक मकान में रहने की इजाज़त दी थी इनके साथ और उनके बच्चे भी रहते हैं, तो अब ये बहनों को क्या हिस्सा इसमें देना ज़रूरी है? अगर कोई शख्स औलाद वाला है, बेटे बेटियाँ हैं, तो उसकी बहनों का हिस्सा नहीं है जी। बाप का हिस्सा हो सकता, माँ का हो सकता, लेकिन बहनों का नहीं है। जैसा आप कह रहे हैं कि उनकी औलाद है, बेटे हैं बेटियाँ हैं, तो उसके मुस्तहिक हो सकते हैं। अगर वो या उनके नाम पर ट्रांसफ़र किए हैं ये वजाहत नहीं है जी, गिफ्ट किए हैं वजाहत नहीं है। सिर्फ रहने की इजाज़त देना वो मिल्कियत की मुंतकिली नहीं होती जी, और वो हकदार नहीं है। ठीक है। और अगर ये देना चाहें ना देना चाहें तो इनकी मर्ज़ी की बात है, वो तमाम उर्सा मिलकर फिर इजाज़त देनी होगी। तो कुरैशी साहब, ज़रूरी नहीं है जो आपके दादा की बहनें उस मकान में रहते हैं उनको किसी भी तरीके से उसमें शेयर नहीं मिल सकता। हाँ, अगर दादा ने किसी किस्म के डॉक्यूमेंट्स उनके फेवर में बनाए हैं तो वो फिर अलग है, फिर वो वसीयत अगर होगी तो 1/3 से ज़्यादा नहीं, और हिबा अगर कर दिया गया है तो जितनी जायदाद पे वो रहते हैं अगर उस पर हिबा हो गया तो फिर उनको देना लाजमी है। आप लोग अगर देना चाहते हैं तो फिर जैसा आपने बताया ये दादा के 4 बेटे और 4 बेटियां हैं, तमाम लोग राज़ी होकर के इनको कुछ दे सकते हैं, वरना नहीं। अनंतनाग से साहब ने कॉल किया था, इनके चचा ने शादी नहीं की थी लेकिन एक बच्चे को इन्होंने पाल लिया था और इन्होंने तमाम जायदाद डिग्री के हिसाब से यानी रजिस्टर्ड उन्होंने कर दिया बच्चे के नाम पर, तो क्या ऐसा किया जा सकता था? ये बिल्कुल कर सकते जी, क्योंकि अपनी ज़िंदगी में ये एक शख्स जायदाद तो किसी के भी नाम पे मुंतकिल कर सकता या वक़्फ़ कर सकता। यहाँ जब रजिस्टर करके दे दिया है तो वो बाख्तियार है, दे सकता। ठीक है, किसी और को ऑब्जेक्शन करने की कोई इसमें जो है गुंजाइश नहीं है। जो बच्चे के नाम पर ट्रांसफ़र हो गई है प्रॉपर्टी तो फिर अब वो दूसरे जैसे भाई बहन भी हो वो इसमें अमल दखल नहीं कर सकते। झारखंड से साहब ने कॉल किया था, माँ की ज़मीन में लड़कियों का क्या हक़ होता है? कितने लड़कियां हैं? जी नहीं, मैं एक जनरल सवाल कर रहा हूँ कि अगर एक खातून है उसकी प्रॉपर्टी है तो उसमें बच्चों के हक़ में कोई फ़र्क पड़ता है उससे? हाँ, वो अलग बात है। ये सवाल वाज़ेह नहीं है। माँ बेटियों का कितना हिस्सा है नहीं बोल सकते। अगर बेटियां 2 है, भाइयाँ हैं, नहीं भाई बहनें हैं। जी मैं बता देता हूँ सवाल। 5 लड़के 3 लड़कियाँ हैं। हाँ ऐसा बोलिए, 5 लड़के 3 लड़कियाँ, तो उस जायदाद के माँ का इंतकाल हो चुका है। नहीं, माँ है अभी, तो ये हिस्से काम नहीं आते जी। माँ अगर ज़िंदा है अपनी कितना भी हिस्सा किसी को भी बेटियों को दे सकती है, किसी को महरूम कर सकती है, बाख्तियार है। अगर वो ना हो इंतकाल हो तो फिर 13 हिस्से उसके बनाए जाएंगे, 2-2 हिस्से बेटों को देंगे और 1-1 हिस्सा बेटी को देंगे। अब यहाँ पर वालदा ज़िंदा है, यहाँ वो अपनी पूरा कुल इख्तियार रखती हैं, किसी को भी कुछ भी दे सकती हैं। ठीक, तो माँ की प्रॉपर्टी हो या वालिद की प्रॉपर्टी हो, इससे किसी भी वारिस के हक़ में कोई ऊपर नीचे नहीं हो सकता। जितना हिस्सा मुख्तस कर दिया गया है वो तो मिलकर ही रहेगा, चाहे लड़कियां हो या लड़के हो। आपके केस में वालिदा अभी ज़िंदा है तो ये जिसको चाहे जितनी प्रॉपर्टी हिबा के तौर पर दे सकती है, अभी गिफ्ट कर सकती है। साहब, जैसा एक सवाल हमको पहले शौकत साहब का उसूल हुआ था कि वालिदैन अपनी ज़िंदगी में बच्चों को प्रॉपर्टी दे देते हैं और बाद में बाज़ औक़ात कुछ वालिदैन तकलीफ़ उठाते हैं। आपकी क्या राय होगी
अहम राय जो क्या अपनी ज़िंदगी में लोगों को तकसीम कर देना चाहिए? आज माशरे में जो बुराई फैली हुई है, ये उमूमन देखा जा रहा है कि बच्चे नाफरमान होते हैं या कमाने के काबिल हो जाते हैं, उनको पर आते हैं, अलग अलग घोंसले बनाकर चले आते हैं और ये माँ बाप कसब पुर्सी की हालत में ज़िंदगी गुजारते हैं, या इन्हें बहुत ज़्यादा से ज़्यादा पैसे वाले जो बच्चे हैं वो इन्हें किसी होम में माजूरीन के घर में शरीक कर देते हैं और कुछ पैसे देते हैं। ये मुनासिब बात नहीं है, अल्लाह को पसंद नहीं है। अगर माँ बाप अपनी ज़िंदगी में जायदाद मुंतकिल किए हैं तो वे नेक नीयती से किए थे, ये उनका फ़र्ज़ था औलाद का कि माँ बाप की देख रेख करना। लेकिन जनरली आज जो देखा जा रहा है, ना इस्लाम से वाकिफ़ है, ना ईमान है और ना माँ बाप का मुकाम है, ना इज़्ज़त है, इसलिए सब मादा परस्त हो चुकी हैं। इसलिए अब जो वालिदैन हैं, मैं उन्हें यही बात कहूँगा कि अल्लाह के लिए अपनी ज़िंदगी में अपने हाथ और पाँव मत बांध लीजिए। आपकी हयात के बाद तो कहे किसी भी तरीक़े से आपके विरसा हकदार होंगे। अगर नहीं है ज़िंदगी में, नहीं चाहते आप खुद जायदाद को बेच डालिए। बेच डाल के बड़ी जायदाद है, आप अगर बच्चे नाफरमान हैं तो उनको छोड़ दीजिए। कोई छोटी जायदाद किराए का घर में भी ज़िंदगी हो सकती है। अपना आखिरी घर तो खबर है, इसीलिए ये ज़िंदगी को बहुत बड़ी नहीं समझना। और बच्चों के लिए जो आप बड़े किए हैं पाल पोस कर, वो बहुत कुछ कर डाला है आपने, अपनी ज़िम्मेदारी पूरी की है। शायद एक बात से आपने वाकिफ़ नहीं कराया कि इस्लाम क्या है, दीन क्या है, माँ बाप के हुकूक़ क्या है, अल्लाह के हुकूक़ क्या है, अक़ायद क्या है। ये शायद कमी रह गई होगी, इसीलिए औलाद वैसी होती है। इसीलिए अल्लाह के वास्ते अब जब तक हयात है, सांस चल रही है, ऐसा मत करिए कि बच्चों को, चूँकि बच्चे बदलने देर नहीं लगती, शादियाँ होते ही, बाहर लड़कियाँ आती ही वो लोग बदल जाने के 99% इम्कान आते। ऐसे कई शरीफ लोग हैं जो आज रो रहे हैं, परेशान हैं। इसीलिए मेरी एक नसीहत है, ख्वाहिश है कि माँ बाप अपने औलाद के नाम पे अपनी ज़िंदगी में जायदाद मुंतकिल मत करें। अगर किसी चाहत है तो कुछ हिबा करके दे दीजिए। जी साहब, बेहतर है कि आजकल का जो माहौल है उस हिसाब से आपने जैसा फरमाया कि अपने हाथ पैर बांध कर ना रख लें। लेकिन अगर मान लीजिए अगर प्रॉपर्टी ज़्यादा बड़ी है, इन हालात में आप ये भी मशवरा देते चले कि कुछ हिस्सा अपने पास रख लें और बाकी अगर देना चाहें तो दे सकते हैं। मोहताज मत रहिए, मेरा कहने का मतलब। ठीक है तो दोस्तों, ये एक अहम चीज़ है। बच्चे को माँ बाप अपनी ज़िंदगी में प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करते थे और फिर बाद में जैसा साहब ने फरमाया कि परेशान होते हैं, कोई इनको देखने वाला नहीं होता। बच्चे फिर अपनी मजबूरी सुनाने लग जाते हैं, उनके बच्चों की बात करने लग जाते हैं, भूल जाते हैं कि कितनी मेहनत से वो पैसा कमाया गया था और आपके नाम पे ट्रांसफ़र किया गया था। बहरहाल बातें तो बहुत सारी हैं, मीडिया के थ्रू, फिल्मों के थ्रू और भी बहुत सारे अखबारात के थ्रू आप इन चीज़ों को जानते पढ़ते आए हैं। मैं भी वही तमाम लोगों को साहब की चीज़ जो आपने बताई है एग्री करूँगा कि तमाम तर जायदाद तो ख़तई आप अपने बच्चों के नाम पर फ़िलहाल ना करें। साहब, बहुत सारे केसेस हमको देखने में आते हैं कि कुछ बच्चे जो हैं वो अपने वालिदैन पे जुल्म करते हैं कि प्रॉपर्टी आपके नाम पर ट्रांसफ़र कर दें, ये ऐसा मामला हो जाता है। इन हालात में क्या मशवरा देंगे आप? इन हालत में अगर बच्चे जुल्म कर रहे हैं माँ बाप पर, माँ बाप क़ानून का सहारा लेना चाहिए, पुलिस में दरख्वास्त देना चाहिए, उन्हें घर पर ना आने के लिए पाबंद कर देना चाहिए, बाउंड ओवर कर देना चाहिए। अगर वो सुधर जाते हैं तो माफ़ करना, अल्लाह ताला माफ़ी को पसंद करता है, हम भी माफ़ कर सकते हैं। लेकिन औलाद अपना रवैया, अपनी रविश को बदलना चाहिए। अगर वो जुल्म कर रहे हैं तो जुल्म के ख़िलाफ़ एक तो हमारा माशरा उसका बायकाट करना चाहिए, लेकिन माशरे में ऐसे अफराद हक़ परस्त अफराद नहीं मिल पाते, इसलिए पुलिस का कानून का सहारा लिया जा सकता है। जो जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना है तो कानूनी आवाज़ उठाना ज़रूरी है। जी, वाकई में अगर बच्चे बहुत जालिम हैं तो कम से कम एक पुलिस में दरख्वास्त तो ज़रूर दे के रखना ज़रूरी है और अपने जो और रिश्तेदार हैं उनको इन चीज़ों से ज़रूर वाकिफ़ करवा दें कि इस किस्म से आपके ऊपर जुल्म हो रहा है। पुलिस जो रहेगी, आजकल तो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट की बुनियाद पर कुछ ऑफिसर्स भी आकर घर पे मायना करते हैं और देख कर जाते हैं कि प्रोटेक्शन है या नहीं है। तो ज़रूर ये चीज़ को आप जहन में रखिएगा।
शर्मिंदगी थोड़ी उठानी पड़ेगी आपको अपने औलाद की वजह से, लेकिन दरख्वास्त ज़रूर पुलिस में दे दें, अपने रिश्तेदारों को ज़रूर इसके मुताला करें। सीनियर सिटीजन एक्ट का सहारा ले सकते हैं जी, ट्रांसफ़र होने के बाद भी प्रॉपर्टी ले तो जुल्म ज़्यादती कर रहे हैं तो जी। सीनियर सिटीज़न एक्ट पर भी साहब के साथ हमने गुफ्तगू की थी और उसको रिकॉर्डेड प्रोग्राम चलाया भी जाता है मुनसिफ टीवी पर। आप ज़रूर उसका मुशाहिदा बहुत गौर से कीजिएगा जब कभी वो प्रोग्राम रिपीटेड आएगा। दोस्तों, बहुत सारे कॉल्स भी हमें आ रहे हैं, सवालात भी मेरे पास बहुत सारे हैं, लेकिन मुझे वक्त इसकी इजाज़त नहीं दे रहा कि मज़ीद मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊँ, लेकिन मुझ पर वाजिब है मैं साहब का शुक्रिया अदा करूँ। थैंक यू। मैं फ्यूचर में भी जैसा हमेशा कहता हूँ सब तकलीफ़ देता रहूँगा, इन उन्वानात पर हम गुफ्तगू करते रहेंगे। हाजिर हैं जी, बहुत शुक्रिया। दोस्तों, इस उम्मीद के साथ कि अगले जुमे को लीगल पॉइंट्स लाइव में एक नए उन्वान के साथ, एक नए गेस्ट के साथ मैं फिर से आपसे मुलाकात करूँगा। तब तक के लिए लीगल पॉइंट्स लाइव की पूरी टीम को एतमाद के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।